बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप तमाम इस्लामी माएँ बहनें और बेटियां खैर आफियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको तमाम तर बीमारियों और परेशानियों से निजात अता फरमाए और आपको दीन दुनिया की भलाइयों और इज़्ज़तों से माला माल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला जब किसी बंदे से राज़ी होते हैं उसको अपना खुर्द और ताल्लुक़ अता फरमाते हैं, और जब नाराज़ होते हैं तो उसको नफ्स और शैतान के हवाले कर देते हैं। नफ्स इंसान का दुश्मन और शैतान उसका शिकार किया हुआ हर पल इंसान को शिकार करता है। लेकिन आज की इस वीडियो में एक बहुत ही आसान तरीका उन सब के लिए जो किसी न किसी गुनाह में मुब्तला हैं, चाहे कबीरा गुनाह हो या सगीरा, इस तरीके पर अमल करने से ज़रूर गुनाहों से छुटकारा पा सकते हैं। कोई शख्स बेहयाई और फहाशी में मुब्तला हो, उसकी आदतें बचपन से उस काम के आदी हों और वो चाहता हो मौज ज़ाती तौर पर हमेशा के लिए उससे बुराई ख़त्म हो जाए, तो उसके लिए भी ये आसान सा अमल हाजिर है। इंशाअल्लाह तमाम गुनाहों से छुटकारा मिलेगा। हम आपके दुश्मन शैतान के हथकंडों से बचने का नुस्खा बताते हैं। अमल करना आपका काम है। दोस्तों, एहतियाज कर लें, ज़िंदगी बेवफा का नाम है, किसी भी वक्त साथ छूट जाएगा। हमारा दुश्मन शैतान हमसे ज़्यादा ताकतवर और चाको चुपंद है, लिहाजा बहुत ही दिलचस्प ज़िंदगियों को बदलने वाला, खुशहालियों और तरक्कियों वाला ये अमल ज़रूर पढ़ें। आपसे दरख्वास्त करते हैं इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने इस्लामी बातें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। एक दोस्त बहुत समझदार थे, लेकिन वो औरतों को बड़ी अजीब और बुरी नज़र से देखते थे और उसका काम भी औरतों के सामान बेचने की दुकान का था। उसे समझाया, तुम औरतों को बुरी नज़र से क्यों देखते हो? कहने लगा, नहीं नहीं, मैं नहीं देखता। उससे कहा, मुझसे मजाक मत करो, मुझे पता है तुम बद नजरी का शिकार हो, लेकिन ये बताओ तुमको इसका इलाज चाहिए कि नहीं, क्योंकि मेरे पास अल्लाह के हुक्म से इसका 100% मुकम्मल इलाज है। वो कहने लगा, क्या वाकई मैं इसका इलाज पा सकूंगा? मैंने कहा, जी हाँ। तो कहने लगा, फिर इलाज बताइए। मैंने कहा, सुनो, जब भी गुनाह सरजद हो जाए तो कोई नेकी कर लेनी चाहिए। मसलन दुरूद पाक पढ़ लें, कलमा तय्यबा पढ़ लें। चुनाचे हज़रत सैयदना अबू गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, मुझे नसीहत करते हुए सुल्तान दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया था कि जब भी तुमसे कोई बुरा अमल सरजद हो जाए तो उसके बाद कोई नेक काम कर लें, तो ये नेकी उस बुराई को हटा देगी। मैंने कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह कहना नेकियों में से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो अफजल तरीन नेकी है। ये हदीस पाक सुनकर माज़अल्लाह अब कोई ये न समझ बैठे कि बहुत ज़बरदस्त नुस्खा हाथ आ गया है, अब तो गुनाह भी करते रहेंगे और ला इलाहा इल्लल्लाह भी कह लेंगे तो गुनाह मिट जाएंगे। तो खुदा की कसम, ये शैतान का बहुत बड़ा और बुरा वार होगा, और इस इरादे से गुनाह करने के बाद मैं तौबा कर लूँगा। ये अशद तरीन और कबीरा गुनाह है, बल्कि तौबा के इरादे से गुनाह करना तो कुफर तक के ज़ुमरे में आता है। बहरहाल मैंने अपने दोस्त से कहा, तुम इस बात का इरादा कर लो कि जितनी दफ़ा बद नज़री का शिकार होगे उतनी दफ़ा वज़ू करके 2 रकात नमाज नफल पढ़ो। वो कहने लगा, यार ये तो बहुत ज़्यादा है, हर दफ़ा 2 रकात अदा करना बहुत मुश्किल काम है। मैंने कहा, जन्नत चाहिए या जहन्नम? कहने लगा, अल्लाह की कसम मुझे तो जन्नत चाहिए। मैंने कहा, बस फिर बद नज़री पर 2 रकात नमाज अदा करने का इरादा करो। अल्लाह की कसम शैतान खुद तुम्हारी नज़रों को नीचा रखेगा। सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ने की वजह से शैतान तुम्हें बद नज़री पर नहीं उभारेगा, क्योंकि उसके नज़दीक अल्लाह ताला को सजदा करना बद नज़री से कहीं ज़्यादा भारी है। सिर्फ 2 रकात अदा करने से अल्लाह तुम्हारी मदद भी फरमाएगा,
کاروبار میں برکتیں بھی عطا فرمائے گا، رزق کی وسعت عطا فرمائے گا۔ اب وہ کہنے لگا یہ تو بہت اچھا ہو گیا۔ پھر میں نے 1 ماہ بعد اس سے بات کی اور پوچھا اب بتاؤ کیسا رہا علاج؟ اس نے ہنستے ہوئے کہنے لگا پہلے ہفتے 10 دفعہ 2 رکعت نماز ادا کی، دوسرے ہفتے 5 دفعہ اور تیسرے ہفتے صرف 2 دفعہ اور چوتھے ہفتے صرف 1 دفعہ 2 رکعت نماز ادا کی۔ اب تو کچھ ایسا ہو گیا ہے تو میں غیر عورت کی طرف بری نظر سے دیکھوں ایسا لگتا ہے جیسے کوئی مجھے بد نظری سے منع کر رہا ہے کہ دیکھو 2 رکعت نماز ادا کرنے پڑیں گے، وضو کرنا پڑے گا، نہ دیکھو نہ دیکھوں، کیونکہ شیطان انسان کو نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ میں نے سوچا بھی نہ تھا کہ یہ علاج اتنا کامیاب ہوگا۔ ایک اور دفعہ سگریٹ پینے والا آیا، کہنے لگا میں نے توبہ کر لی لیکن سگریٹ سے میری جان نہیں چھوٹ رہی، سب کچھ کر کے دیکھ لیا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میں نے کہا سنو، ہر سگریٹ کے بعد 2 رکعت ادا کرنا شروع کر دو۔ کہنے لگا بس 2 رکعت؟ میں نے کہا ہاں بس 2 رکعت، اور اس سے پہلے وضو بھی لازمی۔ تھوڑے عرصے بعد اس سے ملاقات ہوئی، وہ کہنے لگا پہلے دن سے ہی 30 سگریٹ سے 5 سگریٹ پر آ گیا۔ جب بھی سگریٹ پینے کا ارادہ کرتا ہوں تو شیطان مجھے کہتا ہے نہیں نہیں یہ کیا کر رہے ہو، کوئی فائدہ نہیں سگریٹ پینے کا، وضو کرنا پڑے گا، نماز پڑھنی پڑے گی۔ پہلے لگا 5، دوسرے دن 3، اور 1 ہفتہ بھی نہیں گزرا میں نے مکمل طور پر سگریٹ پینا چھوڑ دیا۔ میرا نہیں تھا خیال یہ علاج سگریٹ پینے والے کے لیے فائدہ مند ہوگا، لیکن اللہ کے حکم سے بہت ہی کامیاب ترین علاج ہے۔ جو کوئی بھی سگریٹ چھوڑنا چاہتا ہو، بد نظری چھوڑنا چاہتا ہے، یا زندگی میں کسی بھی گناہ میں ملوث ہو، اس سے چھوڑا نہ جا رہا ہو، وہ یہ ارادہ کر لے جب بھی کوئی گناہ کا ارادہ کروں گا تو 2 رکعت نماز نفل پڑھنا پڑے گی۔ انشاءاللہ جو شیطان آپ کو برائی پر اکساتا ہے وہی شیطان آپ کو برائی سے محفوظ بھی رکھے گا۔ شیطان اتنا طاقتور نہیں جتنا ہم نے اپنے اوپر حاوی کر رکھا ہے، صرف ہم کم ہمت والے ہو گئے۔ ہم صرف اپنی بیماری کی تشخیص کرتے ہیں، واویلا کرتے ہیں، علاج کا سوچتے ہی نہیں۔ ہر بیماری کے علاج کا مضبوط ارادہ کرو، ہر گناہ سے نجات پانے کا پہلا قدم یہی ہے، اس کو ترک کرنے کا مضبوط ارادہ کرو، اور ہر دفعہ گناہ کرنے پر اپنے لیے ایک کفارہ متعین کر لو کہ جیسے کسی کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے، جیسے ہی اس گناہ کا ارتکاب ہو جائے تو کفارہ میں 2 رکعت نماز ادا کرو۔ ان رکعت کو کبھی ملتوی نہ کیا جائے بلکہ ہر وقت ان 2 رکعت کو اپنے ذہن میں رکھیں، اور ہر مرتبہ کفارہ ادا کرنے کے بعد اللہ سے دعا کریں کہ گناہوں سے چھٹکارا پانے میں یا الہی میری مدد فرما دیجیے۔ اگر 2 رکعت ادا نہیں کر سکتے تو یہ آیت کریمہ 300 مرتبہ اس نیت سے پڑھیں کہ یا اللہ میرے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو دور کر دے، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کیجیے بلکہ کثرت کے ساتھ استغفار پڑھتے رہیے۔ شیطان ہم سے طاقت اور چلاکی اور تدبیروں سے اگرچہ تیز ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی طاقت ہمارے ساتھ شامل حال ہو جائے گی تو ہم کامیاب ہو جائیں گے اور شیطان کی تدابیر ناکام ہو جائیں گی۔ اس ہی لیے اللہ نے وقت دیا ہے، اس وقت کو قیمتی بنا لیجئے۔ مرنے کے بعد پریشانی نہیں ہوگی، اگر اس کو قیمتی نہ بنایا تو پھر خسارہ ہی خسارہ ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے آپ کو برائیوں سے بچانے کی اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توبہ کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔